मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल माइदा का रुकू नंबर 7 और आयत नंबर 44। तो आइए कुरान पाक को पढ़ने, सीखने, समझने की सआदत हासिल करने के लिए आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अंज़लना तौरात फ़ीहा हुदन व नूर यहकुमु बिहन्नबिय्यून अल्लज़ीना अस्लमू लिल्लज़ीना हादू वर्रब्बानिय्यून والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن यहाँ पर ये बगैर सीटी वाला है, इसके अंदर सीटी नहीं आएगी। والأذن بالأذन والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين। मौइज़तल यहाँ पर गोलता है और इसके ऊपर तनवीन लगी हुई है, तो तनवीन के बाद और यरमलून में से लाम आ रहा है, लिहाजा यहाँ पर गुन्ना नहीं होगा। आयत नंबर 47। वलयहकुम अहलुल इंजील बिमा अंज़लल्लाहु फ़ीह वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फउलाइका हुमुल फासिकून। आयत नंबर 48। वअंज़लना इलैकल किताब बिलहक़्क़ि मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि मिनल किताबि वमुहैमिनन अलैहि फहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाहु वला तत्तबिअ अहवाअहुम अम्मा जाअक मिनल हक़्क़ लिकुल्लिन जअलना मिनकुम शिरअतन व मिनहाजा वलौ शाअ अल्लाहु लजअलकुम उम्मतन वाहिदतन
ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. آية نمبر 49. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. آمنت بالله صدق الله العظيم.